बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। एक ऐसी रात जिस रात के अंदर इंसानी जिंदगियों के बारे में बहुत अहम फैसले किए जाएंगे। कौन मरेगा और कौन जिएगा और कौन इस दुनिया में एक नई जिंदगी की शुरुआत करेगा और कौन इस दुनिया को छोड़कर इस दुनिया को अलविदा कहेगा। कौन गरीब से अमीर बन जाएगा और किसकी जिंदगी का जवाल शुरू होने वाला है और किन लोगों के नाम मुर्दा लोगों की लिस्ट में लिख दिए जाएंगे। नाज़रीन, आज की इस मुनफरिद वीडियो में हम आपको बताएंगे कि शबे बरात की हकीकत क्या है और इस रात में नामाए इमाल क्यों तब्दील होते हैं और इस रात में इंसानों के बारे में कौन कौन से अहम फैसले किए जाते हैं। और अगर खुदा न खास्ता हमारा नाम भी मुर्दा लोगों की लिस्ट में लिखा जा चुका हो तो हमें क्या करना चाहिए। इस रात कितने लोगों की मग़फ़िरत की जाती है और इस रात कौन से वो बदबख्त लोग हैं जिनकी मग़फ़िरत नहीं की जाती और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस रात कौन कौन से अमल करने का इरशाद फरमाया और बात काज़ाए मुसलमान हमको शबे बारात को किस तरह गुजारना चाहिए। इन तमाम तर सवालात के जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। शबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं रात को शबे बारात कहा जाता है। शब रात को कहते हैं और बारात के मानी है बरी होना। चूंकि इस रात को मुसलमान तौबा करके और अल्लाह की बारगाह में अपने गुनाहों की माफी तलब करते हैं और अल्लाह की बारगाह में अपने गुनाहों को छोड़ने का अहद करते हैं तो अल्लाह अपनी रहमत के सदके बेशुमार मुसलमानों को जहन्नम से निजात देता है। इसलिए इस रात को शबे बारात कहते हैं। हजरत अता बिन यसार रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि लैलतुल कदर के बाद शबान की 15वीं रात सबसे अफजल रात है। आपको बताते चले कि शबे बारात फरिश्तों के लिए अल्लाह ने ईद का दिन मुकर्रर किया है। जिस तरह कि अल्लाह ने जमीन पर रहने वाले इंसानों को 2 ईद अता फरमाई हैं, इसी तरह अल्लाह ने आसमान वालों के लिए भी 2 ईदें मुकर्रर कर रखी हैं, एक शबे बारात और दूसरी शबे कदर। इंसान चूंकि ये दोनों ईदें दिन में मनाते हैं जबकि फरिश्ते ये दोनों ईदें रात को मनाते हैं। अल्लाह ने इन दोनों रातों को फरिश्तों के लिए ईद इसलिए मुकर्रर किया क्योंकि इंसान रात को सो जाता है जबकि फरिश्ते रात को सोते नहीं। वो हर वक्त अल्लाह की इबादत में मसरूफ रहते हैं। शबे बरात के मुतालिक अल्लाह कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि कसम है इस रोशन किताब की, बेशक हमने इस बरकत वाली रात में उतारा है और बेशक हम डर सुनाने वाले हैं। इसमें बांट दिया जाता है हर हिकमत वाला काम। इस आयत करीमा की तफसीर में मुफस्सरीन लिखते हैं कि इस शब से मुराद शबे कदर या शबे बारात है और हजरत अकरमा रजी अल्लाह ताला अन्हु और दीगर मुफस्सरीन बयान करते हैं कि लैलतुल मुबारका से मुराद शबे बारात है। इसके अंदर तमाम लोगों की फहरिस्त तैयार की जाती है जो इस दुनिया के अंदर जिंदा रहने वाले होंगे और जो इस साल के अंदर मरने वाले होंगे और जो हज करने वाले होंगे। इन तमाम लोगों के नाम इस फहरिस्त के अंदर दर्ज किए जाते हैं। इस फहरिस्त में दर्ज होने वाले हर हुक्म की तामील में जरा बराबर भी कमी नहीं की जाती। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा बयान फरमाती हैं कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या तुम जानती हो कि शबान की 15वीं शब में क्या होता है। तो हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इरशाद फरमा दीजिए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आइंदा साल में जितने भी पैदा होने वाले होते हैं इस रात में लिख दिए जाते हैं और जितने लोग आइंदा साल में मरने वाले होते हैं वो भी इस रात में लिख दिए जाते हैं और इस रात में लोगों के साल भर के अमाल उठाए जाते हैं और इस रात में लोगों का रिज्क मुकर्रर किया जाता है और रिज्क उतारा जाता है। हजरत अता बिन यसार रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि शबान की 15वीं रात अल्लाह मलकुल मौत को एक फहरिस्त देकर हुक्म फरमाता है कि जिन जिन लोगों के नाम इस फहरिस्त में लिखे हैं इनकी रूहों को आइंदा साल मुकर्ररा वक्तों पर कब्ज करना। इस रात में लोगों की जिंदगी और मौत का फैसला हो चुका होता है जबकि लोगों के हालात ये होते हैं कि वो अपनी दुनिया में मगन होते हैं। कोई अपना बैंक बैलेंस बढ़ाने के चक्कर में लगा होता है तो कोई अपनी कोठी और बंगला तैयार करने की कोशिश में लगा होता है तो कोई अपनी शादियों की तैयारी में लगा होता है जबकि वो ये नहीं जानता कि इसका नाम मुर्दा लोगों की लिस्ट में लिखा जा चुका है।
حضرت عثمان بن محمد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ سرور کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک شبان سے دوسرے شبان تک لوگوں کی زندگی منقطع کرنے کا وقت اس رات میں لکھا جاتا ہے، یہاں تک کہ انسان شادی بیاہ کرتا ہے اور اس کے بچے پیدا ہوتے ہیں، حالانکہ اس کا نام مردوں کی فہرست میں لکھا جا چکا ہوتا ہے۔ شب برات کی ایک بہت بڑی خصوصیت یہ بھی ہے کہ اس رات میں اللہ بے شمار لوگوں کی بخشش فرماتا ہے، جیسے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ ایک رات میں نے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے پاس نہ پایا تو میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش میں نکلی تو میں نے دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جنت البقیع میں تشریف فرما ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تمہیں یہ خوف ہے کہ اللہ اور اس کا رسول تمہارے ساتھ زیادتی کریں گے؟ تو میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے یہ خیال ہوا کہ شاید آپ کسی دوسری اہلیہ کے پاس تشریف لے گئے ہیں۔ تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ شبان کی 15ویں شب آسمان دنیا پر اپنی شان کے مطابق جلوہ گر ہوتا ہے اور قبیلہ بنو کلب کی بکریوں کے بالوں سے بھی زیادہ لوگوں کی مغفرت فرماتا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شعبان کی 15ویں شب میں اللہ آسمان دنیا پر اپنی شان کے مطابق جلوہ گر ہوتا ہے اور اس شب میں ہر کسی کی مغفرت فرما دیتا ہے سوائے ان لوگوں کے جو شرک کرنے والے ہوں اور بغض رکھنے والے ہوں۔ اور ایک دوسری روایت میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ شعبان کی 15ویں شب میں اپنے رحم و کرم سے تمام مخلوقات کی بخشش فرما دیتا ہے سوائے ان لوگوں کے جو شرک کرنے والے ہوں اور کینہ رکھنے والے ہوں۔ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شعبان کی 15ویں رات میں اللہ اپنی رحمت سے 2 شخصوں کے علاوہ سب لوگوں کی مغفرت فرما دیتا ہے، ایک وہ شخص جو کینہ رکھنے والا ہو اور دوسرا وہ شخص جو کسی کو ناحق قتل کرنے والا ہو۔ شب برات میں فرشتوں کو بعض امور دیے جاتے ہیں اور شب برات ایک ایسی رات ہے جس میں اللہ مسلمانوں کی مغفرت فرماتا ہے اور دعاؤں کو قبول کرتا ہے، جیسا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب شعبان کی 15ویں شب آتی ہے تو اللہ کی طرف سے یہ اعلان ہوتا ہے کہ ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا کہ اس کی بخشش کر دوں، ہے کوئی مجھ سے معافی مانگنے والا کہ اسے عطا کروں۔ اس وقت اللہ سے جو مانگا جائے وہ ملتا ہے، وہ سب کی دعا قبول فرماتا ہے سوائے بدکار عورت اور مشرک شخص کے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ غیب بتانے والے آقا و مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب شعبان کی 15ویں رات آتی ہے تو رات کو قیام کرو اور دن کو روزہ رکھو، کیونکہ غروب آفتاب کے وقت سے ہی اللہ کی رحمت آسمان دنیا پر نازل ہو جاتی ہے اور اللہ ارشاد فرماتا ہے کہ ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا کہ میں اس کو بخش دوں، ہے کوئی رزق مانگنے والا کہ میں اس کو رزق دوں، ہے کوئی مصیبت زدہ کہ میں اسے مصیبت سے نجات دوں۔ یہ اعلان طلوع فجر تک اللہ کی طرف سے ہوتا رہتا ہے۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان اللہ کا مہینہ ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم ماہ رمضان کے علاوہ شعبان المکرم میں سب سے زیادہ روزے رکھا کرتے اور اللہ کی عبادت کے لیے قبر بستہ ہو جاتے، اور حضور شعبان المبارک میں بہت زیادہ اللہ کی عبادت کیا کرتے اور صحابہ کرام کو اس کی تلقین کیا کرتے ہیں۔ لیکن افسوس کہ آج کے دور میں لوگ اس مقدس رات کو آتش بازی کی نظر کر دیتے ہیں۔ جس رات میں اللہ سے مغفرت طلب کرنی چاہیے، اس رات کو آج کے مسلمان فضول خرچی اور آتش بازی میں گزار دیتے ہیں اور اللہ کو راضی کرنے کی بجائے الٹا ان کے گناہوں کے اندر مبتلا ہو کر اللہ کی نافرمانیاں کرنے لگتے ہیں اور اللہ کو ناراض کر بیٹھتے ہیں۔ اس رات کے اندر ہمیں کثرت سے اللہ کی عبادت کرنی چاہیے اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنے گناہوں سے توبہ کرنی چاہیے، کیونکہ ہو سکتا کہ ہمارا نام بھی ان لوگوں کی فہرست میں لکھا جا چکا ہو جو اس سال مرنے والے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے تمام گناہوں سے توبہ کریں، شب برات کی رات کو اللہ کی بارگاہ میں گزارنا چاہیے اور شب بیداری کرنی چاہیے، جیسا کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی شب بیداری کرتے ہیں اور دوسروں کو بھی شب بیداری کرنے کی تلقین فرماتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے اندر جینا مرنا نصیب فرمائے، اور اس رات کے صدقے اللہ تعالی ہماری اور تمام مسلمانوں کی مغفرت فرمائے، آمین ثم آمین۔
नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आपको आज की ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। अगर तो आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा और इंशाल्लाह मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपनी होस्ट उम्मी इब्राहिम को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज, फी इमानिल्लाह।